इस्लामिक स्टडी एंड हिस्ट्री MCQ सीरीज़ के लेक्चर 2 में मुहर्रम एंड करबला इवेंट के मुख्तलिफ इम्पोर्टेंट MCQs को डिस्कस किया जा रहा है। इससे पहले लेक्चर 1 में हमने हज एंड ईद उल अज़हा के इम्पोर्टेंट MCQs को डिस्कस किया हुआ है, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई के बटन में मिल जाएगा। चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल का आइकन दबाएं। क्वेश्चन नंबर 21, What is the number of Muharram in Islamic calendar? जो इस्लामिक कैलेंडर होता है, जो आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, इसमें 12 महीने होते हैं। इसका जो पहला महीना है उसको मुहर्रम कहा जाता है। सो ये फर्स्ट मंथ ऑफ इस्लामिक लूनर कैलेंडर है। लूनर कैलेंडर इसलिए इसे कहा जाता है कि इसका हिसाब चाँद से, यानी जो लून है, जो चाँद है, उससे ये हिसाब लिया जाता है। मून के हिसाब से, जो कि दूसरा कैलेंडर है, वो सन के हिसाब से चलता है। क्वेश्चन नंबर 22, व्हाट सिग्निफिकेंट इवेंट इज़ कमेमोरेटेड ऑन द 10th डे ऑफ मुहर्रम? मुहर्रम के 10वें दिन जो इम्पोर्टेंट इवेंट को कमेमोरेट किया जाता है, याद किया जाता है, वो ऑप्शन नंबर सी में लिखा गया है, द बैटल ऑफ करबला। जो बैटल ऑफ करबला है वो 10 तारीख को हुई थी, मुहर्रम के 10 तारीख को। इसको आशूरा भी कहा जाता है। आशूरा किसे कहते हैं वो नेक्स्ट क्वेश्चन में आ रहा है। और इसी दिन हुसैन इब्न अली को शहीद किया गया था अपने दोस्तों के साथ। उसकी डिटेल भी इसी वीडियो में आगे आ रही है। क्वेश्चन नंबर 23, हु वाज द लीडर ऑफ द अपोजिंग फोर्सेस अगेंस्ट हुसैन इब्न अली एट करबला? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी में है, यजीद इब्न मुआविया। यजीद इब्न मुआविया वो लीडर थे जो हुसैन इब्न अली के मुकाबले में जो फोर्सेस थे वो। और ये उमैयद के जो डायनेस्टी थी उसके कैलिफ यानी खलीफा थे यजीद इब्न मुआविया, जो कि मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बेटे थे। क्वेश्चन नंबर 24, इन विच ईयर डिड द बैटल ऑफ करबला टेक प्लेस? बैटल ऑफ करबला कौन सी ईयर को हुई थी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी है 680 CE। जो कॉमन एरा है 680, जिसको हम AD भी कहते हैं, इसमें ये करबला का बैटल हुआ था। यानी तारीख को आप देख रहे हैं 10 अक्टूबर 680 AD को या CE को हुआ था। और जो इस्लामिक वो बन रहा है वो 10 मुहर्रम 61 AH था, मतलब 61वां हिजरी थी। और उस 10 तारीख को यानी 10 मुहर्रम को ये करबला का वाक़या पेश आया था। क्वेश्चन नंबर 25, हु वाज हुसैन इब्न अलीज़ फादर? हुसैन इब्न अली का जो फादर था वो अली इब्न अबी तालिब थे। यहाँ पर डिटेल में आप रीड कर सकते हैं। जो अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे वो हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के फादर थे। और शिया मुस्लिम्स जो है, जो शिया सेक्ट है, उसके ये फर्स्ट इमाम भी है। यानी फोर्थ कैलिफ जो हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे वो शिया मुस्लिम सेक्ट के फर्स्ट इमाम माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 26, व्हाट इज़ द सिग्निफिकेंस ऑफ आशूरा इन सुन्नी इस्लाम? जो मैंने अभी कहा कि शिया इस्लाम के एक सेक्ट है, इसी तरह सुन्नी भी एक सेक्ट है। 2 मेजर सेक्ट है, शिया एंड सुन्नी। तो सुन्नी में जो आशूरा की सिग्निफिकेंस है, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी में है, इट मार्क्स द स्प्लिटिंग ऑफ द रेड सी बाय मोसेस। जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे, जो रेड सी को स्प्लिट किया गया था मुआजिज़े के तौर पे, ये सिग्निफिकेंट रहता है। ये आशूरा के दिन हुआ था। और जो फ़िरौन थे, जिसको रमेसेस II भी कहा जाता है, उसके फोर्सेस से समंदर पार कर गया था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके जो कबीले थे। क्वेश्चन नंबर 27, व्हाट डू शिया मुस्लिम्स कॉमनली डू ड्यूरिंग मुहर्रम टू कमेमोरेट द मार्टरडम ऑफ हुसैन इब्न अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी है, पार्टिसिपेट इन मॉर्निंग प्रोसेशंस एंड रीनेक्टमेंट्स। जो शिया लोग हैं वो खुद को मारते हैं, बच्चे, औरतें, जवान, बूढ़े सब खुद को मारते हैं। और जो गम मनाते हैं या गम करते हैं उसको मॉर्निंग कहते हैं इंग्लिश में। ये मॉर्निंग और उस मॉर्निंग की स्पेलिंग में थोड़ा सा फ़र्क है, इसमें यू है, ये आपने याद रखना है। शिया मुस्लिम इसको इस तरह, जो हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो मार्टरडम है, जो शहादत है, उसको इस तरह मनाते हैं। क्वेश्चन नंबर 28, विच सिटी इज़ क्लोजली एसोसिएटेड विद द बैटल ऑफ करबला? तो ये करबला में ये वाक़या आया था, इसलिए करबला इसके साथ एसोसिएटेड है। और करबला जो कि मॉडर्न डे इराक़ है,
اور اس میں یہ واقعہ ہے. کویسچن نمبر 29, ہو واز دا مدر آف حسین ابن علی؟ تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مدر تھی وہ فاطمہ بنت محمد تھی. مطلب فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی, یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدر تھی, ماں تھی. کویسچن نمبر 30, what is the Arabic term for the lamentations and mourning observed by Shia Muslims during Muharram? تو اس کا رائٹ آنسر آپشن نمبر سی میں ہے مجلس. عربک ٹرم اس کو مجلس کہا جاتا ہے, جس میں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور جو غم وغیرہ کرتے ہیں, جو بھی وہ کرتے ہیں اس کو مجلس کہتے ہیں. کویسچن نمبر 31, how many companions were martyred along with Hussein ibn Ali at Karbala? تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو کل ملا کے دوست تھے وہ 72 تھے. 72 دوستوں کے ساتھ وہ شہید ہوئے تھے. کویسچن نمبر 32, what is the shrine of Hussein ibn Ali known as? اس کو امام حسین شرائن یعنی امام حسین کا مزار کہا جاتا ہے. یہ کربلا میں واقع ہے, کربلا عراق میں ہے اور شیعہ مسلمز کے لیے یہ انتہائی امپورٹنس بھی رکھتا ہے. کویسچن نمبر 33, who was Hussein ibn Ali's elder brother, also a prominent figure in Islamic history? یہ دو بھائی تھے, حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ شیعہ مسلمز کے سیکنڈ امام بھی مانے جاتے ہیں, وہ حسین رضی اللہ عنہ کے ایلڈر بردر تھے, مطلب اس سے عمر میں بڑے تھے. کویسچن نمبر 34, which of the following is not a common practice during the morning of Muharram? تو اس کا رائٹ آنسر آپشن نمبر بی ہے holding feasts and celebrations. جو روزے رکھا جاتا ہے وہ وغیرہ اس میں نہیں کیے جاتے. محرم کے مارننگ میں یہ روزے وغیرہ نہیں کیے جاتے, نہ ہی سیلیبریشن وغیرہ کیا جاتا ہے. کویسچن نمبر 35, what is the meaning of the term عاشورہ؟ تو عاشورہ کا جو مطلب ہے وہ 10th ہے, کیونکہ یہ عربک کا لفظ ہے اور عربک میں 10th کہتے ہیں عاشورہ, اور یہ محرم 10ویں دن ہوئی تھی محرم کے, تو اس لیے اس کو عاشورہ کہا جاتا ہے. Question number 36, which notable figure was taken captive after the battle of Karbala? تو اس کا رائٹ آنسر آپشن نمبر اے میں ہے زینب بنت علی. جو زینب بنت علی تھی اور اس کو کیپٹیو کیا گیا تھا, قیدی بنا لیا گیا تھا. یہ حسین رضی اللہ عنہ کی سسٹر تھی, جو بہن تھی حسین رضی اللہ عنہ کی, اس کی زینب بنت علی نام تھا, اور اس کو قیدی بنایا گیا تھا, اور انہوں نے پھر باقی ڈیٹیل بتائے تھے مسلم کمیونٹی کو جب اس کی رہائی ملی. کویسچن نمبر 37 کو ڈسکس کرتے ہیں, واٹ از دا سگنیفیکنس آف دا واٹر ان دا اسٹوری آف کربلا؟ تو اس کی سگنیفیکنس یہ ہے کہ اس کو جو حسین رضی اللہ تعالیٰ تھے ان کے فالوور تھے, اس سے دور رکھا گیا تھا. اٹ واز withheld from, مطلب اس کی رسائی نہیں دی جا رہی تھی حسین رضی اللہ اور ان کے دوستوں کو. یہ یزید ابن معاویہ کے جو فورسز تھے انہوں نے بلاک کیا تھا یہ یوفریٹس ریور کو, کہ وہاں سے ان کو حسین رضی اللہ ان کے فالوور کو پانی نہ ملے. یہ سگنیفیکنس تھی. کویسچن نمبر 38, which caliphate was in power during the battle of Karbala? تو امیت کیلیفیٹ تھی, حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے جو بیلٹ کی تھی, اور یزید ان کے بیٹے تھے. امیت کیلیفیٹ تھی, یزید ابن معاویہ اس وقت پاور میں تھے. Question number 39, which animal is often associated with the battle of Karbala and Hussein ibn Ali's martyrdom? تو وہ اینیمل ہارس تھی, گھوڑا جو تھا وہ اس کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جاتا ہے, اور آج کل آپ نے سنا ہوگا جو زلجرا ہے وہ بھی نکالا جاتا ہے, تو یہی ہارس اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے. لاسٹ کویشچن اس ویڈیو کا, کویشچن نمبر 40, what phrase is commonly recited by Shia Muslims during Muharram to honor Hussein ibn Ali? تو اس کا رائٹ آنسر آپشن نمبر بی ہے یا حسین. یہ ریسائٹ کیا جاتا ہے, یا حسین وہ حسین, یہ ریسائٹ کیا جاتا ہے, اور اس کو اسی طریقے سے کمیموریٹ کیا جاتا ہے شیعہ کمیونٹی کی طرف سے. خاص کر یہاں پر میں آپ کو اپڈیٹ کرتا چلوں کہ اگر آپ کو برٹش انڈیا کی ہسٹری چاہیے ہو, ورلڈ جی کے یا ورلڈ ہسٹری کے MCQs چاہیے ہو, جو ہسٹری کے مختلف ٹاپک سے, اینشنٹ ہسٹری سے لے کر ماڈرن وارز اور ہسٹری تک, ایون 2000 تک کے ہسٹری کو, جس میں باراک اوباما کے پریزیڈنٹی تک ہم نے MCQs کو ڈسکس کیے ہوئے ہیں. سوکس کے ٹاپک اگر آپ کو چاہیے ہو, یا پولیٹیکل سائنس کے کنسٹیٹیوشن چاہے پاکستان کے چاہے دوسرے ممالک کے ہو, یا مسلم یا ویسٹرن فلاسفرز کے MCQs چاہیے ہو, تو سب کو ہم نے ڈسکس کیا ہوا ہے. کسی بھی سبجیکٹ جو کہ اسکرین پہ نظر آ رہا ہو, آپ کو اس کے MCQs چاہیے ہو, تو آپ کو ڈسکرپشن میں اس کے PDF فائل ملیں گے. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل کا آئیکن دبائیں. تھینک یو.